तो फिर बहुत मुश्किल होगी। ठीक है, आमिर रज़ा साहब आप मौजूद रहिएगा हमारे साथ। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है उमर हयात खान साहब ने। उमर साहब बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। पावर शेयरिंग का फार्मूला सामने आ चुका है, काफ़ी हद तक जो एक्सपेक्टेड नतीजा है वो इस वक्त हम देख रहे हैं। कैसे देखते हैं आगे आने वाली इस गवर्नमेंट को, हुकूमत को? जी बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो इत्तेहादी हुकूमत है खास तौर पर, लेकिन इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो वफाकी काबीना का हिस्सा नहीं होगी, और जो वज़रा होंगे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के होंगे, MQM से होंगे, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से होंगे, और इसके साथ साथ जो दीगर छोटी जमातें हैं उनसे हो सकते हैं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ भी है इसमें। और दूसरा अगर देखा जाए तो जो आईनी ओहदे हैं जिनमें सदर पाकिस्तान का ओहदा है, चेयरमैन सेनेट का ओहदा है, और 2 सूबों के गवर्नर्स हैं, उस हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उनको ये आईनी ओहदे मिलेंगे। अगरचे ज्यादातर जो डिपेंडेंट होंगे खास तौर पे, क्योंकि वफाकी काबीना के तमाम फैसले होंगे और वफाकी काबीना ही जो भी बड़े फैसले होंगे वो करेगी, और उसका जो सारा का सारा यकीनी तौर पर क्रेडिट जो है वो वजीर आजम के पास ही होगा। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर देखा जाए तो इस वक्त तीसरी बड़ी जमात के तौर पर सामने आई है कौमी असम्बली में, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत का हिस्सा होते हुए भी हुकूमत का हिस्सा नहीं होगी, आईनी ओहदे उनके पास होंगे। अब ये भी एक काफी मेरे ख्याल में कि अगर पीपल्स पार्टी कैबिनेट का हिस्सा बनती, और जिस तरह हमने गुज़िश्ता हुकूमत में देखा था कि जो 16 माह की हुकूमत थी उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़रा काबीना का हिस्सा थे, खुद बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो वजीर खारजा थे, और उस हुकूमत ने काम किया, लेकिन वो शायद तजुर्बा अच्छा नहीं रहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुकूमत में शामिल होने का, जिस पर उन्होंने ये फैसला किया कि वो काबीना का हिस्सा नहीं होंगे। लेकिन जो चैलेंजेस हैं खास तौर पर, जिस तरह एक पॉजिटिविटी हमें बिलावल भुट्टो जरदारी की बातों में नजर आई कि वो जो हुकूमत होगी खास तौर पर वफाकी हुकूमत, और जिसकी जो रूह रवां होंगे वो वजीर आजम शहबाज शरीफ मुंतखब होने के बाद होंगे, तो उस हुकूमत को वो मुकम्मल तौर पर सपोर्ट फराहम करेंगे। अगरचे बाज जो तज्जियाकार हैं, बाज अहबाब हैं, वो ये कहते हैं कि इस हुकूमत का चलना उस अंदाज से हमें मुश्किल नजर आता है, लेकिन अगर ये हुकूमत चल गई और अवाम को इन्होंने डिलीवर किया तो डेफिनेटली जो है वो उसका सेहरा शहबाज शरीफ के सर होगा, और कुछ हिस्सा जो है वो पीपल्स पार्टी को इस वजह से भी मिलेगा क्योंकि पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत के हर फैसले की तायीद करेगी। लेकिन कई मरतबा ऐसा भी होता है कि जो फैसला हुकूमत की जानिब से किया जाता है और उस पे अगर पीपल्स पार्टी को कोई एतराज होगा तो वो भी काफी मुश्किलात पैदा करेगा, क्योंकि गुज़िश्ता हुकूमत में भी हमने ये देखा है कि कुछ फैसलों पर पीपल्स पार्टी को एतराज था और जिससे पीछे हटना भी पड़ा। ऐसे फैसले भी किए गए जो यकीनी तौर पर गैर मकबूल फैसले थे, और लेकिन अब हालात जो है वो बतदरीज मेरे ख्याल में माजी से सबक सीखते हुए ये दोनों बड़ी जमातें अब आगे चल के सिर्फ और सिर्फ एक नुकाती एजेंडा रखेंगी कि पाकिस्तान की मईशत को हमने दुरुस्त समत की जानिब गामजन करना है और पाकिस्तान के अवाम को खुशहाल बनाना है। ये सबसे बड़ा चैलेंज है जो आने वाली हुकूमत मुंतखब हुकूमत को होगा। और इसके हवाले से अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल जो इदारे हैं या फिर इसके साथ साथ जो आलमी कुव्वतें हैं उनकी जानिब से एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स हमें देखने को मिला है, और अहम मुलाकातें भी इस ज़िम्न में हुई हैं, और एक एतमाद का इजहार, एक एतमाद की फिजा भी हमें नजर आई है। लेकिन अब हुकूमत नौमुंतखब हुकूमत तक है कि वो किस तरह डिलीवर करती है और किस तरह अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करती है। अभी शहबाज शरीफ साहब यही कह रहे थे कि तालीम के हवाले से हमने काम करना है, हमने मईशत को दुरुस्त करना है, और ये सारे ऐसे मामलात हैं कि खास तौर पर इन पर फोकस करना लाजमी होगा। और अगर देखा जाए तो हमें आने वाले दिनों में IMF के साथ जो नेगोशिएशंस हैं वो भी करनी है। ये दूसरा जायजा और आखिरी जायजा होगा स्टैंड बाय अरेंजमेंट का, और उसके बदले में पाकिस्तान को $1.1 अरब की जो आखिरी किस्त है स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे की, तो वो हमें मिलेगी। और अगर वो हम मुआहदा मुकम्मल तौर पर पूरा कर लेते हैं तो उसके बाद हमें एक और IMF प्रोग्राम के लिए नेगोशिएशंस करनी पड़ेंगी। और हमारे जो ज़राए हैं खासतौर पर वो ये हमें बताते हैं कि जो ये दूसरा जायजा होगा आखिरी किस्त का, उसके साथ ही
ایک نیا معاہدہ جو کہ توسیع فنڈ فیسلٹی کا ہے، جس کو ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی پروگرام کہا جاتا ہے، تو اس کے ساتھ ہی اس پر جو ہے وہ ڈیلیبریشنز IMF مشن کے ساتھ جو ہے وہ شروع کی جائیں گی، تاکہ جلد از جلد جو ہے ایک نیا معاہدہ جس کے تحت تقریباً کوئی $6 ارب جو ہے وہ IMF کے ساتھ مزید جو ہے وہ قرض کا معاہدہ ہو سکے۔ لیکن چیلنجز موجود ہیں، پولیٹیکل گورنمنٹس کو اس وجہ سے بھی زیادہ چیلنجز ہوتے ہیں کہ ان کو تمام سٹیک ہولڈرز اور پھر جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں خاص طور پر ان سے مشاورت کے بعد تمام فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ تو اب جو نئی حکومت ہے یہ مخلوط حکومت ہے، اور اس مخلوط حکومت میں اگرچہ پیپلز پارٹی کیبنٹ کا حصہ نہیں ہوگی، لیکن مسلم لیگ کاف ہوگی، MQM ہوگی، اور استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ اس حکومت کا حصہ لازمی ہوں گے۔ تو اس میں جس طرح شہباز شریف نے اناؤنس بھی کیا، تو اس میں چیلنجز جو ہے وہ چیلنجز کا سامنا نئی منتخب حکومت کو ہو سکتا ہے۔ بالکل اچھی خبر یہ ہے اس کے اندر عمر کے مخلوط حکومت ہے، اور یہ تمام وہ سیاسی جماعتیں ہیں جو کہ اس ملک میں حکومت کر چکی ہیں، کئی سال تک حکومت کر چکی ہیں، اور تمام تر جو معاملات ہیں اس سے بہت اچھی طریقے سے واقف ہیں۔ سب سے بڑا چیلنج معیشت ہے، تو اب دیکھنا یہ کہ معیشت کے لیے کیا معاشی پالیسیاں آنے والی حکومت جو ہے وہ بناتی ہے۔ اس وقت ہمیں ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد علی شیر بھی جوائن کر چکے ہیں۔ علی، حکومت سازی کے لیے یہ جو فارمولہ ہے طے پا گیا ہے، پاور شیئرنگ کا فارمولہ طے پا گیا ہے، ذرا اس کے اہم نکات بتائیے گا۔ تمام تر جو سیٹس ہیں، صدارت، چیئرمین سینٹ، گورنرز، تمام صوبوں کی جو گورنرشپ ہے، کس کے پاس کون سا عہدہ جا رہا ہے، کیا طے پایا ہے آخرکار اس میں؟ کہا جائے کہ ایک بڑی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ جب آج گزشتہ روز بال کیا آپ کہیں گے، بلاول بھٹو زرداری جب سپریم کورٹ میں موجود تھے تو وہ اس وقت کہہ رہے تھے کہ یہ کمیٹیوں کی سنجیدگی نہیں ہے جس کی وجہ سے ابھی تک جو ہے وہ پاور شیئرنگ کا فارمولہ طے نہیں پا رہا۔ لیکن اس کے بعد اچانک کچھ ملاقاتیں ہوئیں، اور ملاقاتوں کے بعد بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف اور ان کی ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے بعد بہت ہی تھوڑے وقت کے لیے یہ بتایا گیا کہ سب جو ہے وہ زرداری ہاؤس پہنچے اور وہاں پہ پریس کانفرنس ہے، اور جب تک ہم یہاں پہنچ نہیں گئے تھے اس وقت تک یہ نہیں معلوم تھا کہ کیا اس پریس کانفرنس میں شہباز شریف صاحب اور ان کی ٹیم بھی موجود ہوں گے۔ جب ہم یہاں پہنچے تو اس وقت سب لوگ حیران ہوئے کہ پہلے تو یہ صرف بتایا گیا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری پریس کانفرنس کریں گے، اس کے بعد شہباز شریف اور ان کی ٹیم بھی آئی ساتھ ساتھ، اور پریس کانفرنس ہوئی۔ پریس کانفرنس میں انہوں نے آفیشلی تو صرف 2 عہدوں کی اناؤنسمنٹ کی ہے کہ آصف علی زرداری صدر پاکستان کے لیے کا طور پر امیدوار ہوں گے، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم کے امیدوار ہوں گے۔ باقی عہدوں کے بارے میں ان سے پوچھا گیا، تاہم انہوں نے کسی بھی عہدے کے بارے میں نہیں بتایا۔ بلاول بھٹو زرداری نے صرف اتنا یہ کہا کہ باقی عہدے بھی طے پا گئے ہیں، تاہم اس کے اوپر جو ہے وہ کون سا عہدہ کس کو ملے گا اس کی وہ جلد کر دی جائے گی۔ تاہم جو کمیٹیوں کے ذرائع تھے، جو وہاں ان کمیٹیوں میں موجود لوگ تھے، ان سے جب ہم نے پوچھا تو انہوں نے کچھ اس کی ڈیٹیلز بتائی ہیں۔ نمبر 1 تو یہ بتایا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی اس بات پہ کھڑی ہے کہ وہ کابینہ میں حصہ نہیں لے گی، کابینہ میں کوئی وزارت جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں لے گی۔ یہ کلیئر کٹ جو ہے یہ پیپلز پارٹی کا سٹانس منوانے میں اپنے کامیاب ہوئی ہے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز تھی چیئرمین سینٹ کا ہوتا، اور اسپیکر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو ملے گا۔ اس کو ملے گا، کون ہوگا، یہ فیصلہ مسلم لیگ نون کرے گی۔ اسی طرح چیئرمین سینٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا، کون ہوگا اس کا فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی کرے گی۔ اسی طرح سے پنجاب میں جو ہے وہ ظاہر پاکستان مسلم لیگ پہلے ہی مریم نواز کو نامزد کر چکی ہے وزیر اعلیٰ کے لیے، تو گورنر کا عہدہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ملے گا۔ ایک فارمولہ طے کیا گیا ہے کہ جس کا وزیر اعلیٰ ہوگا اس کا گورنر نہیں ہوگا، اور جس کا گورنر ہوگا اس کا وزیر اعلیٰ نہیں ہوگا۔ تو اس طرح سندھ میں یہ عہدہ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو ملے گا۔ اب آیا مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس کو اپنی اتحادی جس کے سے وہ تعاون لے رہی ہے کہ ہم وہ اس کو دیتی ہے یا نہیں دیتی ہے، اس کو کس پہ راضی کرتی ہے، یہ ایک بات کی بات ہوگی۔ اسی طرح بلوچستان کا جو معاملہ ہے، اگر وہاں پہ وزیر پیپلز پارٹی کا ہوگا تو گورنر جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کا ہوگا۔ تو اس طرح سے یہ فارمولہ جو ہے وہ طے پا گیا ہے۔ مین جو ہوتے ہیں ان کے اوپر اتفاق جو ہے وہ طے پا گیا ہے ابھی۔